बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदारती रेफरेंस और सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त की समाअत मंगल के रोज़ भी सुप्रीम कोर्ट में जारी रही। चीफ जस्टिस की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच इस तारीखी रेफरेंस की समाअत कर रहा है जो एक क्राइटेरिया सेट करेगा पार्लियामेंटेरियंस के पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ वोट देने के हवाले से। अब तय तो पहले भी है आर्टिकल 63A के तहत, लेकिन उसके कॉन्सिक्वेंसेस किस कदर सख्त हो सकते हैं इसकी तशरीह मांगी है अदालत से हुकूमत ने। लेकिन चूँकि दो मामला इकट्ठे चल रहे हैं तो दो खबरें होती हैं। तो पहली खबर जो थी आज दरख्वास्त के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त के हवाले से, पहले वो आपको देते हैं। सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त पर जब गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस ने यह हुक्म दिया था कि कानून के मुताबिक अमल दरामद किया जाए और मुल्ज़मान को, जिसमें 2 MNAs भी शामिल हैं, गिरफ़्तार किया जाए और आज रिपोर्ट पेश की जाए, तो उसकी जब आज रिपोर्ट पेश की गई तो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने, तो उसमें बताया गया है कि तमाम मुल्ज़मान बशमूल दोनों हुकूमती MNAs के वारंट गिरफ़्तारी हासिल कर लिए गए हैं और ये वारंट गिरफ़्तारी मजिस्ट्रेट से लिए गए हैं, जिस पर अमल दरामद करते हुए उन्हें कल तक गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। इस रिपोर्ट के बाद अदालत ने कल दोबारा रिपोर्ट तलब की है कि अदालत को बताया जाए कि वो गिरफ़्तार हुए या नहीं। इसके बाद रेफरेंस की समाअत का आगाज़ हुआ और अटॉर्नी जनरल ने, जिनको आज 1 घंटा देने का वादा किया गया था, पूरे 3.25 घंटे टाइम कंज्यूम किया और उनका मकसद ये है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस मामले को डिले करें। आपको हैरत हुई होगी ये सुन के कि हुकूमत जो ख़ुद यहाँ रेफरेंस लेकर आई है वो इस मामले को डिले क्यों करवाना चाहती है। तो नाज़रीन, उसका जवाब यह है कि जो हमारा कोर्ट रिपोर्टिंग का एक्सपीरियंस है और जो माहिरीन कानून की भी राय हमने ली, टॉक की, और जो जजेस के रिमार्क्स भी सामने आ रहे, उससे यही अंदाज़ा होता है कि सुप्रीम कोर्ट कोई ऐसी तशरीह नहीं करेगी जो कॉन्स्टिट्यूशन की मंशा के मुनाफी हो। जैसा कि आज रिमार्क्स में कहा गया कि अगर 63A का जो कानून है उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन को दरकार है वो उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है। आइन में जहाँ ताहयात नाअहली दरकार है वहाँ ताहयात नाअहली लिखी गई है। जहाँ डी सीट करना मकसूद है वहाँ डी सीट करना मकसूद है। जस्टिस मंदोखेल के मुताबिक जब इस आर्टिकल 63A में नाअहली का तस्करा ही नहीं है तो इसको किसी रुकन को वोट इस्तेमाल करने पर पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ ताहयात नाअहल हम कैसे करार दे सकते हैं। अटॉर्नी जनरल का मौक़िफ़ ये था कि सिर्फ एक टेन्योर के लिए उसको डी सीट करना या 6 महीने के लिए डी सीट करना बेमायने है और बेमकसद है जब तक कि ये एक मौसर सज़ा ना हो। चीफ जस्टिस का उस पर यह कहना था कि इसको इस आर्टिकल में ताहयात नाअहली की तशरीह करने के लिए हमें 4-5 उल्टी कलाबाजियाँ लगानी पड़ेंगी। इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये कितना नामुमकिन काम है अदालत के लिए कि एक ऐसी बात जो आइन में लिखी नहीं हुई वो करार दें कि हाँ नहीं, आइन के मुताबिक ऐसा किया जाए, ये तकरीबन नामुमकिन है और इसका अंदाज़ा अटॉर्नी जनरल को है। अब वो चाहते ये हैं कि ये फ़ैसला वोटिंग से पहले या वोटिंग से 1 दिन कबल तक ना आए ताकि जो मुनरिफ अरकान हैं उनका खौफ ख़त्म ना हो और उन पर ये ताहयात नाअहली की तलवार या इसके तनाजुर में हुकूमत की तरफ से कोई और इक़दाम, खौफनाक इक़दाम, उसकी तलवार उनके सर पे लटकी रहे और वो कोई वाज़ेह फ़ैसला ना ले सकें, बल्कि हो सकता है कि कुछ कमज़ोर दिल मुनरिफ अरकान वापस भी आ जाएँ या क़ब्ल अज़ वक्त मुस्तफ़ी हो जाएँ। मुस्तफ़ी होने की बात भी हुई कि जब जस्टिस मंदोखेल साहब ने यह कहा कि अगर कोई आदमी, ज़रूरी नहीं है कि सब जो चोर ही हों, कोई आदमी ज़मीर की आवाज़ पर वाकई ख़िलाफ़ वोट देना चाहता हो तो हम उसको सज़ा क्यों दे दें। तो उस पर अटॉर्नी जनरल का ये कहना था कि फिर वो मुस्तफ़ी हो जाए। यहाँ अदालत ने कहा कि हो सकता है वो ये चाहता हो कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। तो अब ये जो मुस्तफ़ी होने वाली ऑप्शन है अटॉर्नी जनरल की और हुकूमत की भी, हुकूमत ये चाहती है कि जो लोग उसके साथ नहीं जाना चाहते वो वोट कम अज़ कम ना दें बल्कि इस्तीफ़ा दे दें। अब इस्तीफ़े का फ़ायदा हुकूमत को क्या होगा? बज़ाहिर तो लगता है ऐसा है कि अगर हुकूमती अरकान मुस्तफ़ी हो जाएंगे तो हुकूमत के नंबर तो फिर भी कम हो जाएंगे, लेकिन यहाँ मामला थोड़ा सा टेक्निकल ये है
کہ تحریک عدم اعتماد ہے، اور جس فریق نے تحریک عدم اعتماد پیش کی ہے اس کو 172 افراد ووٹنگ والے دن پارلیمنٹ کے اندر دکھانا لازمی ہے، جو گنے جائیں 172۔ اب حکومت کی یہ کوشش یہ ہے کہ جو اتحادی تو ہم نے ساتھ ملا لیے بقول ان کے، اور جو منحرف اراکین ہیں وہ اگر مستعفی ہو جائیں تو اپوزیشن کے لیے پارلیمنٹ میں 172 ارکان لانا ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ وہ حکومت کے اراکین خود تو اس دن آئیں گے۔ اس طرح یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جائے گی۔ آج اٹارنی جنرل نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں، اور پھر بھی انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنی تحریری معروضات بھی پیش کروں گا، جس کے بعد بیرسٹر علی ظفر پی ٹی آئی کی جانب سے مزید دلائل دینے کے لیے آئے تو عدالت نے کہا کہ یہ دلائل تو ہم نے بہت سن لیے کہ پارٹی پالیسی سے انحراف کرنا ایک بری بات ہے، ہم ذرا دوسرا موقف بھی سننا چاہتے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے وکیل مخدوم علی خان روشن پر آئے، اور انہوں نے کہا کہ میں آج وہ مختصر خاکہ پیش کریں گے اور کل تفصیلی دلائل دیں گے، لیکن جسٹس منیب اختر نے کچھ سوالات انہیں دیے جس سے انہوں نے مخدوم علی خان کے دلائل کی ڈائریکشن ہی تبدیل کر دی۔ انہوں نے یہ سوال کیا کہ اگر آئین کے آرٹیکل 63A آئین میں اس لیے شامل کیا گیا ہے کہ جمہوریت مستحکم ہو، پارٹی کا نظام مستحکم ہو، اور یہ جو ارکان کی وفاداریاں بدلنے کا عمل ہے اس کو روکا جائے، تو کیوں اس کو ایک ایفیکٹو نہیں بنایا جا سکتا کوئی ایسی تشریح کر کے جس سے جمہوریت مستحکم ہو جائے اور پارٹی سسٹم مستحکم ہو جائے اور وفاداریاں تبدیل کرنے کا سلسلہ رک سکے۔ ان نکات کو بھی ذہن میں رکھ کر اپنے دلائل تیار کریں۔ مخدوم علی خان نے کہا کہ وہ کل ان نکات پر بھی دلائل دیں گے اور یہ بھی ثابت کریں گے کہ ضمیر کے مطابق آئین کے آرٹیکل 63 کے تحت پارٹی کے خلاف ووٹ دینے والا رکن تا حیات نااہل نہیں ہو سکتا، اور جو کارروائی ہے 63A کی اس کا بھی اپنا پروسیجر ہے، کیسے وہ ووٹ دے گا، کیسے پھر اس کی کمپلینٹ اس کو موصول ہوگی اسپیکر کو، اور پھر وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائے گی، اس کے پاس کتنا وقت ہے کارروائی کرنے کے لیے، اور جب تک وہ ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جاتا اس کا ووٹ کاؤنٹ بھی ہوگا اور وہ ویلڈ ممبر بھی رہے گا۔ ناظرین، کل جب دلائل شروع ہوں گے تو معلوم ہوگا کہ مخدوم علی خان کتنا مؤثر انداز میں اپنا موقف بیان کر پائے ہیں۔ مؤثر تو وہ ہوگا اس لیے کہ 63A یہی ہے، اور اس میں حکومت زبردستی تاحیات نااہلی گھسیڑنا چاہ رہی ہے، تو عدالت نے یہ واضح کیا ہے کہ جمعرات اور جمعے کے روز سماعت نہیں ہوگی کیونکہ بینچ دستیاب نہیں ہے اور چیف جسٹس صاحب لاہور میں۔ اب اس طرح یہ ہوگا کہ جمعرات، جمعہ، ہفتہ اور اتوار یہ 4 دن سماعت نہیں ہوگی، جبکہ جمعرات کو پارلیمنٹ میں اس پر بحث شروع ہو جائے گی، جمعے کو بحث ہوگی، ہفتے کو معلوم نہیں ہوتی ہے یا نہیں کیونکہ 2 دن وہ اجلاس میں ایڈجن رہے گا، اور پھر پیر کو بحث ہوگی، تو منگل کو ووٹنگ ہو سکتی ہے، جبکہ ادھر سماعت پھر کل کے بعد پیر کے روز شروع ہوگی، اور پیر کے بعد یہ آگے کہاں تک جاتی ہے کیونکہ اس میں نون بھی ہے، پی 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 بھی ہے، جے یو ایف اے بھی ہے، ان سب کے وکلائیں، رضا ربانی صاحب بھی ہیں، ان سب نے دلائل دینے ہیں، پی ٹی اے کی جانب سے بھی دلائل آنے ہیں، تو ایک ایک وکیل اگر ایک دن بھی لگائے یا 2 وکیل ایک دن لگائیں مختصر رکھتے ہوئے اپنے دلائل، تو پھر بھی 2-3 دن تو یہ لے ہی جائیں گے۔ بظاہر لگتا ہے ایسا ہے کہ ووٹنگ والے دن تک یا ووٹنگ کے بعد تک بھی شاید سپریم کورٹ اپنا کوئی فیصلہ نہ دے پائے، اور یہ حکومت کی ایک کامیابی ہوگی۔ نہیں معلوم کہ اس کامیابی میں اب سپریم کورٹ کا کتنا عمل دخل ہے، وہ کہہ تو بہرحال پہلے دن سے رہیں کہ آپ اپنے دلائل مختصر کریں اور جلد کریں اور اس کو اپنی تحریک کو تناظر میں رکھیں، لیکن اٹارنی جنرل نے کہہ دیا کہ باہر کیا ہو رہا ہے اس سے عدالت کا کنسرن نہیں ہونا چاہیے، اور وہ لاشعوری طور پر عدالت کے لیے لاشعوری طور پر اور خود اپنے طور پر شعوری طور پر بڑی حکمت عملی کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ اس معاملے کو ڈیلے کرتے کرتے وہاں تک لے گئے ہیں، اور یہ فضا برقرار رکھنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ اپنے اراکین، منحرف اراکین کو تاحیات نااہلی کے ذریعے کی تلوار سے خوف زدہ رکھ سکیں۔ کیا صورتحال ہوتی ہے کل کے دلائل کے بعد، اور پھر کب سماعت ہوتی ہے، اور اس دوران پارلیمنٹ میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی صورتحال ہوگی ناظرین آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ اگلی ڈیولپمنٹ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ روشن پاکستان نیوز سے راشد بھی کو چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔
اللہ حافظ.